अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, तफसीर कुरान के प्रोग्राम में आपको खुशामदीद कहते हैं। सूरह तलाक पर हमारी गुफ्तगू जारी है और आज के इस प्रोग्राम में हम सुनेंगे कि तलाक के बाद औरतों को क्या क्या हुकूक दिए जाते हैं, यानी उन्हें रिहाइश किस तरीके की दी जाएगी, उनके डेली एक्सपेंसेस का क्या होगा, अगर कोई दूध पीता बच्चा है तो उसकी रज़ात का क्या मामला होगा। तो आज सूरह तलाक की आयत नंबर 6 में हम इन मामलात पर बात करेंगे। जी अल्लामा साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह तबारक व तआला ने इन हुकूक का बयान इस तरीके से फरमाया, अस्किनूहुन्ना मिन हैसु सकनतुम मिन वुजदिकुम, तुम इन औरतों को वहाँ रिहाइश दो जहाँ तुम खुद रहते हो अपनी इस्तात के मुताबिक। वला तुदारुहुन्ना लितुदय्यिकू अलैहिन, इन्हें ज़रर मत देना कि तुम इन पर तंगी करो, इन्हें परेशान करो। व इन कुन्ना उलाति हम्लिन फ़अन्फ़िक़ू अलैहिन्ना हत्ता यज़अन हम्लहुन, फरमाया कि अगर ये हमल वालियाँ हो तो इन्हें नान नफ़क़ा दो, इन पर नान नफ़क़ा खर्च करो यहाँ तक कि इनके यहाँ बच्चा पैदा हो जाए। फ़इन अर्दअन लकुम फ़आतूहुन्ना उजूरहुन, फिर अगर वो तुम्हारे बच्चों को तुम्हारे लिए दूध पिलाएं तो तुम उन्हें इनकी उजरत दो। वअतमिरू बैनकुम बिमारूफ़, और आपस में समझदारी के साथ मुशावरत करो। वइन तआसरतुम फसतुरदिउ लहु उखरा, और अगर तुम दुश्वारी महसूस करो, बाहमी दुश्वारी महसूस करो तो अनकरीब कोई दूसरी दूध पिलाने वाली मिल जाएगी। इस आयत करीमा के अंदर मुख्तलिफ पार्ट हैं। सबसे पहले जो बयान फरमाया ना कि मुतल्लका औरत, ठीक है, जिसे तलाक दे दी गई है, शौहर जो है अब भी उसके हुकूक का ख्याल रखेगा। और पहला हक ये है कि जो रिहाइश बुनियादी हुकूक में से है वो उसको वहाँ देगा जहाँ वो खुद रहता है। ठीक है, यहाँ पर मुफस्सिरीन फरमाते हैं कि लफ्ज़ मिन का इस्तेमाल हुआ, सही, अस्किनूहुन्ना मिन हैसु सकनतुम मिन वुजदिकुम, यानी तुम यहाँ पर मिन जो इस्तेमाल हुआ वो मिन तबईदिया कहलाता है। इसका माना होता है बाज़, जिस जगह पर तुम्हारी रिहाइश है ना उसी में से बाज़ हिस्सा ऐसा हो जहाँ पर इन ख़वातीन को रिहाइश दो। ठीक है, और ये हो किस तरीके से, जो तुम्हारी इस्तात के अंदर हो, ना तुम पर बोझ ना उन पर बोझ। हाँ, एक बात का ख्याल रखना, वहाँ कोई ज़रर मत देना। फरमाया कि ला तुदारुहुन्ना लितुदय्यिकू अलैहिन, मतलब इंसान इस नीयत के साथ कि इन पर तंगी हो जाए, उसे तंग किया जाए, परेशान किया जाए और उसे कोई ज़रर दे, मुमानियत फरमा दी। इस्लाम का प्यारा हुस्न तो देखिए कि जिस वक्त एक मामला इंसान ने किया, निकाह एक मामला है, नताइज तवक्को के मुताबिक ना मिले, ऐसी सूरत हाल के अंदर भी इस्लाम की तालीम यह है कि अब भी ज़रर मत देना। और इशारतुन नस एक टर्म है, फ़िक़्ह की टर्म है, उसके अंदर ये होता है कि आपको एक हुक्म बयान किया जाता है लेकिन उससे दीगर बहुत सारे अहकामात, बहुत सारे मसाइल हल हो रहे होते हैं। यहाँ पर एक मामले के हवाले से फरमाया गया कि इस मौके पर जब तुम्हारा नफ्स तुम पर हावी है और तुम्हें बर्दाश्त नहीं हो रहा, ठीक है, और मौशरा आप जानते ही हैं, लेकिन ऐसी सूरत के अंदर भी अपने आप पर कंट्रोल रखना, इन ख़वातीन पर जुल्म मत करना। इशारतुन नस से ये बात साबित है कि दीगर जितने भी मामलात हैं जब तुम उनको वाइंड अप कर रहे हो और नताइज तुम्हें तुम्हारी तवक्को के मुताबिक नहीं मिले, ज़रर मत देना। सेकंड पार्टनर को खुश उसलूबी के साथ जो है तुम्हें रुखसत करना है। एक मसला और रिहाइश के हवाले से, अगर जिस औरत को तलाक दी गई है वो तलाक मुग़ल्लज़ा है, क्या मतलब 3 तलाक़ें दे दी गई है, यानी अब उसमें रुजू का कोई चांस नहीं है। देखिए, 1 और 2 तलाक के अंदर रुजू का चांस होता है, लेकिन तीसरी तलाक के बाद रुजू का चांस नहीं है। तो अब ऐसी सूरत के अंदर अगर मर्द उस औरत को अपने पास रखता है तो ये तो फितना भी हो सकता है। तो इस सूरत के अंदर फरमाएंगे कि पर्दे का एहतमाम किया जाए। ठीक है, औरत मर्द से, मर्द औरत से पर्दे का एहतमाम रख कर, क्योंकि अब 3 तलाक़ें हो चुकी हैं, अब रुजू करने का कोई चांस बाकी नहीं है। और जिसको 1 या 2 तलाक़ें दी गई है, रुजू का चांस है, वहाँ पर औरत को ये कहा गया कि वो अपना अंदाज़े ज़िंदगी ऐसा इख्तियार करे कि किसी भी तरीके से शौहर को माइल कर ले। ठीक है, खूबसूरती इख्तियार करे, ज़ीनत इख्तियार करे, ठीक है, बनाव सिंगार जो है वो इसके लिए बिल्कुल जायज़ है। तो देखिए, ये हमारा प्यारा इस्लाम है जो जोड़ने का दर्स देता है, कैसे कैसे दर्स है, ठीक है, और एक दूसरे के हुकूक की जो पासदारी है उसकी बात करता है। आज हम मुसलमानों को भी जो है इस पर गौर करना चाहिए कि जब हमारे प्यारे इस्लाम की तालीमात ऐसी है तो फिर हमारा किरदार इसके मुतज़ाद क्यों है कि लोगों को बोलने का मौका मिलता है। फिर इसके बाद इरशाद फरमाया
اگر وہ حاملہ ہے نا تو جب تک تمہارے بچے کی پیدائش نہیں ہو جاتی اور عدت مکمل نہیں ہوتی اس وقت تک تمہیں نان نفقہ دینا ہے. اب یہ نان نفقہ کیا ہے؟ خوراک بنیادی ضرورت ہے. اب خوراک کے اندر میڈیسنز بھی ہیں، خوراک کے اندر کھانا پینا بھی ہے، اور جو چیزیں خوراک کے اندر آتی ہیں. اسی طریقے سے لباس، ٹھیک ہے، اس کی فراہمی ہے موسم کے اعتبار سے. یعنی عام طور پر اگر حاملہ ہے 4 یا 5 یا 6 مہینے اگر عدت کے ہیں، اس کے اندر 1 یا 2 لباس وہ فراہم کر کے دینے، اور رہائش جس کی ہم نے بھی ڈسکس کی. تو یہ جو سکنا ہے یعنی رہائش، خوراک ہے اور لباس، ان تینوں چیزوں کا اہتمام کرے گا. اللہ نے جو توفیق دی ہے اس سے زیادہ بہتر کر سکتا ہے تو وہ کرے. لیکن جو حاملہ خاتون ہے ان کو عدت جب تک مکمل نہیں ہو جاتی وہ اس کو نان نفقہ فراہم کرے گا. اب اس کے بعد جو حکم ہے وہ ہے رضاعت کے حوالے سے. دیکھیے اس میں 2-3 مسائل ہیں جن پر ہم بات کرتے ہیں. سب سے پہلا تو یہ ہے کہ رضاعت کا جو اول بنیادی حق ہے وہ ماں کا ہے، ٹھیک ہے. اچھا لیکن ماں پر رضاعت واجب بھی نہیں ہے. واجب کن صورتوں کے اندر ہے؟ 2 صورتیں ہیں جن کے اندر رضاعت واجب ہو جاتی ہے ماں کے اوپر. یا تو بچہ کسی اور عورت کا دودھ ایکسیپٹ نہ کر رہا ہو. اچھا ہمارے پاس فی زمانہ جو مطلب فیڈ ہے اس کے مختلف آپشنز موجود ہیں. پہلے دور میں اس طرح کے نہیں تھے. اگر کوئی اور آپشن بہتر ہو، ڈاکٹرز بھی ریکمنڈ کرتے ہو کہ ٹھیک ہے کوئی ایشو نہیں ہوگا، وہ ایک الگ مسئلہ ہے. لیکن اگر بالفرض کوئی اور آپشن نہیں ہے تو ماں پر یہ رضاعت واجب ہو جائے گی. ایک تو یہ. نمبر 2 کہ شوہر فقیر ہو، اس کے پاس اتنے پیسہ ہی نہیں ہے کہ اگر ماں جو ہے وہ سپورٹ نہ کرے تو وہ کسی اور عورت کو ہائر نہیں کر سکتا یا اور کوئی اہتمام نہیں کر سکتا. اب اس عورت پر لازم ہے کہ یہ اس کو جو ہے وہ بچوں کو فیڈ کروائے گی. اچھا عورت کب رضاعت کی جو رقم ہے وہ نہیں لے سکتی؟ کہ جب وہ اس کی زوجیت کے اندر ہے، اب چاہے وہ طلاق کی عدت گزار رہی ہو، ٹھیک ہے، یا اس سے پہلے کا معاملہ یعنی عام زندگی کے اندر وہ پیسے نہیں لے سکتی. لیکن اگر وہ عدت گزار چکی ہے، زوجیت سے باہر جا چکی ہے، اب وہ باقاعدہ پیسے لے سکتی ہے. لیکن اس کے اندر بھی عورت کو زیادتی نہیں کرنی. جو روٹین کے اندر دائی وغیرہ پیسے لیتی ہو اتنے پیسے وہ لے لے تاکہ شوہر کے ساتھ بھی زیادتی نہ ہو. اور لاسٹ میں فرمایا وَأْتَمِرُوا بَيْنَكُمْ بِمَعْرُوفٍ. اب دیکھیں یہاں پر بھی مشاورت کا حکم دیا، سمجھداری کے ساتھ، عقل مندی کے ساتھ، جذبات میں نہیں، اپنے نفس سے مغلوب ہو کر نہیں، بلکہ احسن انداز سے جو ہے تاکہ بچوں کا مستقبل برباد نہ ہو. اینڈ جو ہے اس آیت کریمہ کا یہ ہے وَإِن تَعَاسَرْتُمْ فَسَتُرْضِعُ لَهُ أُخْرَىٰ. بیوی بالفرض رضامند ہو ہی نہیں رہے کسی بھی زاویے سے تو اب وہ کسی اور خاتون کا بندوبست کر لے. تو ان آیات کے اندر یہ احکامات ہیں. اور جس طرح ہم پہلے بھی عرض کر چکے ہیں کہ مزید تفصیلات کے لیے اگر آپ مطالعہ کرنا چاہتے ہیں، میں ناظرین آپ سے بھی عرض کرتا ہوں کہ اگر اس حوالے سے آپ مطالعہ کرنا چاہتے ہیں تو فقہ کی بہت ساری کتابیں بالخصوص بہار شریعت آسان اردو کے اندر ہے. اور اسی طریقے سے مفتی منیب الرحمان صاحب کے تفہیم المسائل کے اندر سوالات جوابات کے سلسلے ہیں، ان کا مطالعہ کیا جائے تاکہ بہت اچھے انداز سے جو ہے وہ ہم اس کو دیکھ سکیں. اور نمبر بھی آپ کی اسکرین پر شو ہوتے ہیں، کبھی کوئی کوشچن ہو تو ان نمبرز پر رابطہ کیا جا سکتا ہے. اللہ تبارک و تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے. خلق السحاب وخلق الماء خلق الشمس في الفضاء سبحان خالق الحياة